बची ته پته ده چې دا میاشت انتهایی مبارکه میاشت ده. دی میاشت کې د ټول کائنات سردار محبوب کبریا محمد مصطفی احمد مجتبی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سلورم روز پیر روز مکہ مکرمہ بیا د حضرت عبداللہ حضرت آمنہ پکور کے سحر وقت کی ولادت د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شوه. تاریخ کی اختلاف تے چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د ولادت تاریخ 12 دے 9 دے 8 دے دیکھ اختلاف تے او ډیر سخت اختلاف تے باغ اختلاف کی نه پریوز. محترم ولادت د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په دغه میاشت کې شعر بعثت د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په دغه میاشت کې شوه. د زمانی طرز داده وتیره د زمانه دادا چې تیرو پسې رڼا راځي، شپې پسې سحر راځي، خزاں پسې بهار راځي. محترم کفر خزاں او د کفر خزاں په ټولې دنیا کې خورشه ټول دنیا د کفر خزانه ډکشي وا. زما استاسو بلکې د ټول کائنات محبوب مکرم محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر تشریف راوړو نو په ټولې دنیا کې د ایمان بهار خور شو. ربیع الاول ربیع عربی کے ویلے کیگی، بہار تا اول ویلے کیگی، رنبنی تا پہلا ربیع الاول. محترم زما استاسو خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آوری پیدائش یو معمولی پیدائش نو بلکہ د کندو په سر باندې صادر اچون کې محمد صلی الله علیه وسلم تشریف راوړ. یتیمانانو په سر باندې لاس اخدون کې محمد تشریف راوړو. جڑی دن کو لرا خندا ورکون کی محمد تشریف راوڑو. جہنم نہ بچکون کی محمد تشریف راوڑو. جنت پلار بانتی چلون کی محمد تشریف راوڑو. مصطفیٰ تشریف راوڑو. محترم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا اول الناس خلقا وآخرهم بعثا. انا اول الانبیاء. زما روح اللہ رب العزت د ټولو انبیاءونا مخکی پیدا کړي، لیکن بعثت زما په دنیا کې ټولو نفس شه دي. اول الانبیاء آدم و آخره محمد. نبوت ابتدا د حضرت آدم علیہ السلام نکڑے او د نبوت اختتام نبوت خاتمه په ما محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندې کړي. محترمو
दरातलो पर तरतीब की जमा उस्तासो पैगंबर आखिरी दे, लेकिन वलाड़ द टोलो नमक की दे मेराज पशपी बांती आदम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम नवाखला तर हजरत ईसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम पूरी टोल अंबिया मुक्तदियान कारी और जमा उस्तासु खूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुक्तदा कारी। मोहतरम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई आना दावतु इब्राहिम, ज़द इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ खलीलुल्लाह वाड़ी आमीन पे ज़बीहुल्लाह की दुआ कबलून के अल्लाह दे और गवाही राकून के कलामुल्लाह दे। इब्राहिम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम दुआ वाड़ी रब्बना वबअथ फीहिम रसूला, अल्लाह द बैतुल्लाह दीवारुना जुड़वल जमा करू, अल्लाह बैतुल्लाह तामीर कौल जमा करू, लेकिन दी बैतुल्लाह आबाद उनके मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई आना दावतु इब्राहिम, ज़द इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआइम व बिशारतु ईसा और ईसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम बशारतियम। कुरान गोयाई की या बनी इस्राईल इन्नी रसूलुल्लाह, हजरत ईसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम खपल उम्मत बनी इस्राइल त फरमाई इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, ए बनी इस्राइल ज़दा अल्लाह ताला द तरफ नस्तासु त पैगंबर रागले मुसद्दिक़ल लिमा बैन यदैया मिनत तौरात, ज़द जान नमख की पैगंबर तस्दीक कौम, ज़द जान नमख की पैगंबर बनती नाजिल शुदा किताब तस्दीक कौम, ज़मान नमख की हजरत मूसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम नबूवत हो, ज़मान नमख की हजरत मूसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम बनती नाजिल शुदा किताब नुम तौरात हो। लेकिन ज़मा रातलू सरा शरीयत द मूसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम खत्म शो, ज़मा रातलू सरा किताब द मूसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम मनसूख शो। उस द मूसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम शरीयत पैरवी कौल जायज न दी, उस द मूसा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम किताब पैरवी कौल जायज न दी। लेकिन ए बनी इसराइलो ज़या उदासी पैगंबर खुशखबरी तासु लरा कहूं कि हागा पैगंबर माना पस दे और दहागा पैगंबर किताब खत्मी दुन के किताब न दे, दहागा किताब दहागा पैगंबर शरीयत खत्मी दुन के शरीयत न दे, दहागा पैगंबर उम्मत खत्मी दुन के उम्मत न दे। फरमाई मुबश्शिरम बिरसूली याती मिन बाद इस्मुहु अहमद, माना पसरत उनके पैगंबर चिन्नुमी अहमद दे ज़ता सुलरा खुशखबरी राको, अहमद इनुम दे। ज़मा उस्ताद द पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुम अहमद हम दे मुहम्मद हम दे। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पखबला फरमाई अना अहमद अना मुहम्मद अना अल हासिब अना अल आकिब अना अल माही। मुहम्मद नुम द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखुदून के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह हजरत अब्दुल मुत्तलिब थे।
او دا نوم اگر چې جاری شید نیکه عبدالمطلب په جبه دی لیکن دا نوم ای خودلے اللہ رب العزت په اسمانونو باندې دی لکه بی بی آمنہ فرمائی چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په بدن کې زما په بطن کې زما په رحم کې پیدائش شروع شو نو آوازونه راتلل شروع شو بشرا لک یا آمینہ اے امنا ستالر خوشخبری دا ستالر زیر دے ان فإنک حملت بسید الاولین والآخرین ستاپ بطن کی ستاپ خیٹی کی ستاپ حمل کی سید الاولین دے سید الاخرین دے فیضا ولدتا چکلا هغه بچے پیدا شي نو نوم ای خودو ضرورت تاسو لره نشته ده ها نوم بی محمد دی نوم اسمانونو کې خلی شو دا نراله پیغمبر دی محترم حضرت عبدالمطلب فرمائی ما خوب وکتو خوب کې ګورم چې زما د شانا یو زنجیر وزي او هغه زنجیر اسمان طرف ته ځي او دی زنجیر نه رڼاګانې راوځي خلق دی زنجیر پورې نخلي او اسمان طرف ته خیږي او سدي زنجیر نه کتار تاوي فرمای ما دا خوب تعبیر کون کی تا بیان کو هغه ما ته وی ستا په اولاد کې به داسې بچے پیدا کیږي څوک چې د هغه په قدمونو کې کېناستو څوک چې هغه په سپلو کې کېناستو هغه په شان د بلال سره د سپلو نه به جنت ته لاړ شي او څوک چې د ده په قدمونو کې کېناستو د ده په پیزار کې کېناستو هغه په شان د ابو جهل به جهنم ته لاړ شي محترمو زما استا بلکہ دا ټول کائنات محبوب مکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تعریف تذکرہ ذکر نات صرف زما پا جبا نہ دے صرف امت محمدیہ پا جبا نہ دے بلکہ غیر ہم زما دا پیغمبر تعریف نہ کی او دا زنویم قرآن پا دیبانتی گویائی کئی یجدونہو مکتوبا عندهم فی التوراة والانجیل زمان دا خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعریفو نبتا سو پا انجیل کم بیامو میں زمان دا خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعریفو نتا سو با تورات کی ہم بیامو میں زتردی پوری ویم چی دا ہندوانو وید کی ہم دا زمان خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعریفو نا موجود دی دا سکانو پا گرند کی ہم زمان دا خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعریفو نا موجود دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روان دے خپلو صحابو سرا د یہودیانو کور دے یہودی دند د بچی نزاع عالم دے روح پرواز کئی آخری ساؤن دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تا فرمائی راضی چی د خبر واخلو ما تا د دینا چی د سرو اوخانو قطار اولگو شي بہتر دادا چی یو انسان د جہنم نہ بچی او جنت تلڑ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل صحابہ سرا هغه یہودی کور تلڑ شي دند چلاړ شي یہودی اولاد خپل بچی سرتا او د تورات تلاوت کوي
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हल वजदत सिफती व नाती व मखरजी व इस्मी व जिक्री। मिशकात ललम मिशकात अल्फाज ता सुपमख की नकल कोम मिशकात की दा अल्फाज दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहूदी तो वही आया को तौरात की जमा तारीफ स्टदियाओ कना तौरात की जमानात स्टदियाओ कना प तौरात की जमा सिफत स्टदियाओ कना। यहूदी जवाब की वही ला दरोगजन गोरे मुनाफिकी और मुनाफिक द्री निशानानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइली इजा हदसा कज़िबा चिकला खबर कई दरोग बोई इजा वादा खाना चिकला वादों की नो खिलाफ वर्जी खिलाफ वर्जी भाई कई वैजा तुमीना खाना और चिकला अमानत वाला वर्के नु दे बखियानत कई द्री निशानियां दे मुनाफिको खुद ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे तवई स्ता पर तौरात की जमा तारीफ ते दे और कमीज ते दे पर जवाब की वैला दा गुफ्तगू आगम मरकीदू के बचे वाउली आलम नजा की प्रोत ते रूह परवास की हागा बचे वाउरी हागा बचे स्तरगी कुलावी की वो तो मोहम्मदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्तो फरमाई औज मोहम्मदी हुई ब्या वाउरा कज़िबा अभी जमा प्लार दरोग होई ज़कची स्ता तारीफ स्ता नात स्ता सिफत खुद तौरात पर हर वर्के की मौजूद दे दाग बचे हुई प्लार दरोग हुई बचे वर्तो ही ना स्ता तारीफ हो द तौरात पर हर वर्क पाती मौजूद दे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बची तो हुई चिकल दर तदुमर पता द ची तौरात की जमा तज़किरा दा जमा तारीफ ते जमा सिफत ते नो मनी वाली ना बचे हुई या रसूलुल्लाह मनम खुमालस माल बस मिलावीगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्तो फरमाई ताला जन्नत जमानत जरा चिकला गवाउरी जन्नत जमानत रसूलुल्लाह राकई नगवी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दलतम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोरे खपल उम्मत न देर करे दा गुनाहगार उम्मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न देर करे फरमाई यज़मिनु ली मा बैन लिहयतैहि व मा बैन रिजलैहि अज़मिन लहुल जन्नह। ए जमा उम्मतियानो मालर दो शिजुनो जमानत राकै यौ द जबी जमानत राकै चिदी जबी सर बता सुचा त कंजल न कवय बदी रदी बनवय द चा गिबत पर न कवय पचा बो तोहमत न लगवय और यो खपल द शर्मगाहुनो माल जमानत राकै अज़मिन लहुल जन्नह जबता सुल द जन्नत जमानत राकै जिकल आगा बचे मर्शी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ए यहूदी तो स्लाड शदलती न दा उस्तान दे दा जुनून हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ख्वात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राशी वो फरमाई आयशा वो घर में का कफन नवी नुजमा सादर खर्च का कफन इंतजाम होगा उस्ताद यहूदी बचे न दे दा जमा रूहानी बचे दे दा जमा रूहानी बचे दे मारज को जमाद खूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़किरा सिर्फ कुरान की नदा जमाद खूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीफ सिर्फ द मुसलमान पर जवाब आंती न दे बल्कि जमाद खूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़किरा पर इंजील की हुमदा जमाद खूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़किरा तारीफ तौसीफ पर तौरात की हुमदे जमाद खूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीफ द हिंदुआन पर वेद की हुमदा जमाद खूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीफ द सिकानु पर ग्रंथ के हुमदा लगा आगा ग्रंथ के दासी अल्फाज दी अरब का बाशी अहद का प्यारा ज़बां पे ता उम्मती उम्मती का नारा कमर पे पटका जो मीम का था वो नामे अहमद बता रहा था जो रहने सपने में एक बालम सुकेर मोरे नजर पड़ा था अजब सीती मनमोहनी सूरत निराली सज दज दिखा रहा था दाद सिकानु ग्रंथ अल्फाज ता सुपमख की नकल को
और दगरंगी इंजील के इंजील हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बनती नाजिल की दुन की किताब दे इंजील की दी जदो दी दा यरूशलम वजा मोहम्मद दे द यरूशलम जामनो ए द यरूशलम मनन को यरूशलम जामनो द मोहम्मद पर कदमों की हिदायत थे द मोहम्मद पर कदमों की हिदायत थे वाक़े अस्हाबे फील चे सूरे फील नाजिल शेर यागी पर बारी की 50 रोज़े मख की जमात पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदाइश न दा वाक़े पे खशीद अबरहा उखानो अबरहा बैतुल्ला अरताओल द पारा रागले द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निक उखान खपल पर कब्जे की सल उखान खपल पर कब्जे की गजदी पतख्त नास्ते चिकला हजरत अब्दुल मुतल्लिब तशरीफ रावड़ी देख पल दे तख्त न कुशी और तख्त बांधे हजरत अब्दुल मुतल्लिब की ने अजीबा कौनती खबर अदा पिशा सल उखान पखपल कब्जे के आखिरी हो चिकला मखामख राजी नखपल तख्त की ने लिकुन की डेरा खिस्ता खबर लिकल्ला फरमाई दा कमाल द हजरत अब्दुल मुतल्लिब न बल्कि दा कमाल द हागा रणाओ चिकमा रणा द मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द वजना हजरत अब्दुल मुतल्लिब पर ऊंचुली की जलिदा हागा रणा द वजना अब रहा पर जड़की हेबत द अब्दुल मुतल्लिब पैदाशु यरा द अब्दुल मुतल्लिब पैदाशवा और तख्त न कुशु अब्दुल मुतल्लिब पर तख्त बांध की नो मोहतरमो हजरत अब्दुल मुतल्लिब अब रहा तो वही जमा उखान माल राका अब रहा वर्तवी तद उखान खबर का इज़ बैतुल्लाह ताओल रागले हजरत अब्दुल मुतल्लिब वर्त फरमाई जद उखान मजाजी मालिकिम और जब मेहमान नवाजिम जब मिलमानो बांती पैस को बैतुल्लाह द अल्लाह कोर दे मुहाफिजी अल्लाह दे सलूर शिदुन हिफाजत अल्लाह की बैतुल्लाह रसूलुल्लाह कलामुल्लाह सलातुल्लाह ता सलूर शिदुन दी ददी हिफाजत अल्लाह की बैतुल्लाह मुहाफिज अल्लाह दे द रसूलुल्लाह मुहाफिज अल्लाह दे कल यो मुशरिक यो काफिर यो तलवार लाश के अगस्त दे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वही मैं यासिमुका मिन्नी या मोहम्मद ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टूलो नन बत्ता सुख माना बच गई जोएम दच्चा दासी मजाल निश्ते दे पचा की दा ताकत निश्ते दे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मखकिल राशि और ब्यादासी खबरों की लेकिन चूंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत दपारा अल्लाह रब्बुल इज्जत यो उसवा पैदा करवा अल्लाह रब्बुल इज्जत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जरिए उम्मत का अकीदा खुदला मैं यासिमुका मिन्नी या मोहम्मद पर जवाब की कनन जवे या मुंकिसो पे अगर बवे माँ बा नबी बच गई माँ बा अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह बच गई माँ बा मुश्किल कुशा अली करमुल्लाह वजह बच गई लेकिन रसूलुल्लाह अकीदा आ गई चिकला गद जब नउजी मैं यासिमुका मिन्नी या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्लाह दा अकीदा आपरा बचकउन के अल्लाह दे नज़मा मोहतरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदाइश आमद से मामूली पैदाइश मामूली आमद न बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातलो सरा
چې کوم خلق بلات او عزا ته سجدي کولی، لات او عزا ته به آوازونه کول، هغو الله ته آوازونه شروع کړه، هغو الله اکبر ویل شروع کړه. زما د رسول الله صلی الله علیه وسلم راتلو سره نقشه بدله شوه، رهزن رهبر جوړ شو، ظالمان عادلان جوړ شو، رزیل شریف جوړ شو. د عرب بدوان قرآن کې هغه ته بیا الله فرمایي رضی الله، یعنی د عرب بدوان رضی الله جوړ شو. یو ورځ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خپل گریبان په خپل داسې ونیسي، داسې کلک ونیسي او وی اے عمره تعالی یاد دی تابو خان سره وی، اے عمره تا ته یاد دی ستا پلار ورته رسول سره تړلی، اے عمره تا ته یاد دی تابو خان ومنتی تیل لګول، اے عمره تا ته یاد دی ونی لاندې ګټه بستا تکیا وا وګدا کرته به دی اغوستي وا، نن تا ته خلق امیر المؤمنین وی، نن تا ته خلق فاروق وی. 22 लाख مربع میل باندې ستا سکر اجدا ستا مہر لگی، ستا د درینا قیصر و کسرا یریگی. اے عمرہ دا ستا کمال نہ دے، دا کمال غلامی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا کمال عشق محمد الرسول اللہ دا کمال عشق رسول دے، دا برکات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی. وچی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوڑو، دا دربار تاسی دربار دے، تاجر راغے صدیق جوڑ شو، چرواہ راغے فاروق جوڑ شو، دولت مند راغے عثمان غنی جوڑ شو. او پا گلو کی اتنیم کالا بچے لبی کہوں کے چکلا دی دربار تراغے حیدر قرار جوڑ شو. زمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش نرالا پیدائش تے، فرمائی انما ولدت مطہرا، داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ دی، انما ولدت مطہرا، ز پاک صاحب پیدا شیم، دائی لرا دائی لرا پاکولو ضرورت نوز، اللہ کریم پاک پیدا کریم. حضرت حسان پا منبر بانتی ناستے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخامخ ناستے، حضرت حسان در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعریف پدا سے الفاظ حسن کئی، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاء. اے دا اللہ محبوبہ ستا غنتی خستا مخوالا ماننا پوری سوک ندے قتلے، وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاء، یو خدا داسی ندا پیدا شے چیاغی ستا غنتی اجمل ستا غنتی خستا بچے پیدا کرے، داسی خائستے. ذکر فرمائی انما ولدت مطہرا، ذا اللہ کریم خستا پیدا کرے. در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمد، در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش معمولی پیدائش نو، زویم در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش سرد خلقو تعریف شو، د خلقو پہچانو شو. د حضرت عبداللہ زوی دے، د حضرت آمنہ زوی دے، د عبدالمطلب نسے دے، لس ترونی دی، سلور بچی دی، سلور بچائی دی، دا کوئی خاندان دے، ددو پہچان بخو کی دو. لیکن زماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمد سرا، زماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش شرا، دنور خلق ہم تعریف وشو پہچان وشو. 300 دایانی راغل دی، زماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش کی 300 دایانی راغل دی. لیکن نن دہاغ 300 دایانو نم پتہ نشتے دے، دہاغ 300 دایانو کا خار کلی پتہ نشتے دے.
د کور پته نشته دی لیکن هغه دای چې کومه دای نسبت زما رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جوړ کی کومه دای زما رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تعلق جوړ کی د هغې نوم هم پته ده د هغې لور نوم هم پته ده د هغې کلي هم پته ده تر دې چې د هغې قبر هم پته ده دا تعلق د رسول الله صلی الله علیه وسلم زما محترمو نن په علماء دیوبند باندې دا تهمت لګي دا بهتان لګي چې دو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عشق نشته دی دو کې محبت د رسول الله نشته دی ان هذا الا بهتان عظیم دا یو غټ بهتان دی زه یو مثال پیش کوم بس ټیم ختم دی یو مثال فقط یو مثال محترمو ټولو اورېدې دي زمونږه اکابرینو کو یو حضرت داسې تیر شه دی چې د هغه نوم دی رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه دا نوم به تاسو اورېدی که نه یې اورېدي نن واورو دا علماء دیوبند کې یو سرخیل تیر شه دی مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه په دربار کې یو رمال راوړل شي او دا ویل شي چې دا رمال د مدینې نه راوړل دی مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه هغه رمال خپل پستر کو باندې مغل شروع کی هغه رمال خپلول شروع کی خپل په مخ باندې مغل شروع کی سو ورته وای حضرت تاولی دا رمال اگر چې راوړل د مدینې نه دی جوړ شی په مدینه کې نه دی دا د چاینا نه تللی یا د پاکستان نه تللی یا د بل څه ملک نه تللی حضرت فرمای اے لیونیا اے ناپوه زه رمال نه خپلوم بلکې په دې رمال کې کومه دوړه د مدینې تلله هغه دوړه خپلوم زما محترمو علماء دیوبند کې عشق د رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره یو حضرت په دورې باندې تللی تاسو ته به عجیبه ښکاري دا خبره سلیخ ورځې هغه بول براز نه کوي بول راځي د کیناستو اراده کوي زړه کې دا خبره راځي کیدی شي په دې ځای کې زما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قدم لګېدلی او چې کوم ځای کې زما د پیغمبر قدم لګېدلی هغلته زما ګندګي څنګه تلی شي دغه یو خبره هغه لره هغه بول ایر کی سلیخ ردو پوری هغه بول براز نه کوي دا محبت دی دا عشق دی لیکن رسم و رواج بدعات خپلونکي علماء دیوبند نه دي نن رسم و رواج اثر و رسوخ زیات دی د خلق ډیر زر دی خبرو ته مایل کیږي سنت طرف ته زر مایل کېدون کی خلق نه دي علماء دیوبند سنت خپلونکي دي بدعات پر خودون کی دي رسم و رواج پر خودون کی دي